अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको मालूमात आमा क्लास 100 में कर रही हूँ खुशामदीद। और आज जो हम पढ़ेंगे वो है बहुत ही अहम सबक। जी हाँ, मैं आपको दिखा रही हूँ कुछ तस्वीरें और आप अंदाज़ा लगाएंगे कि ये तस्वीरें किस शख्सियत के बारे में हैं। जी हाँ, शख्सियत। आज हम पढ़ेंगे एक बहुत अहम शख्सियत के बारे में जिनका बहुत ही बड़ा किरदार है हमें इस मुल्क की आज़ादी को देने के लिए। जी चलते हैं कुछ तस्वीरों की तरफ और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये किस शख्सियत के बारे में। जी देखते हैं पहली तस्वीर। बिल्कुल ये है मीनार पाकिस्तान। वेरी गुड। और आपको पता है कि मीनार पाकिस्तान किस जगह पर बनाया गया है? जी हाँ, मीनार पाकिस्तान बनाया गया है उसी जगह पर जहाँ पर करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी। अब चलते हैं अगली तस्वीर की तरफ। जी देखें जल्दी से, ये कौन सी तस्वीर है? बिल्कुल मज़ार कायद। और अब आपको यकीनन अंदाज़ा हो गया कि ये सबक किस शख्सियत के बारे में है। जी हाँ बिल्कुल, ये सबक है आज कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। और आज हम इस सबक में पढ़ेंगे कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, उनकी पैदाइश, उनकी इब्तदाई तालीम और उनकी सियासी कारनामों के बारे में कि कैसे उनकी अनथक मेहनत से हमने हासिल किया ये आज़ाद मुल्क, जिसमें आज हम अपने वालिदैन के साथ और अपनों के साथ, अपने मुसलमान बहन भाइयों के साथ, ना सिर्फ मुसलमान बहन भाइयों बल्कि मुख्तलिफ़ अक़लियतों के साथ भी मिलजुल कर आज़ादाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। चले पढ़ते हैं अपने सबक की पढ़ाई को और जानते हैं इसमें मज़ीद बहुत सी चीज़ें। जी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और हासिलात ताल्लुम को देखते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का तारुफ़ बतौर बानी पाकिस्तान करा सकें। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के अहम वाक़यात, तारीख़ पैदाइश, बानी पाकिस्तान, चंद अहम कारनामे, तारीख़ वफ़ात को बयान कर सकें। बता सकें कि उन्होंने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के अहम वाक़यात और ख़िदमत से क्या सीखा। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम पूंजा जिन्ना और वालदा का नाम मिठी भाई था। पूंजा जिन्ना का शुमार कराची के बड़े ताजरों में होता था। उन्होंने अपने बेटे मोहम्मद अली की तालीम और तरबियत पर बड़ी तवज्जो दी। इब्तदाई तालीम सिंध मदरसातुल इस्लाम से हासिल करने के बाद मोहम्मद अली जिन्ना को क्रिश्चियन मिशन स्कूल में दाखिल करवाया। 1893 में आप आला तालीम के हसूल के लिए इंग्लिस्तान चले गए। वहाँ उन्होंने लिंकन इन में दाखिला लिया और वकालत का इम्तिहान पास किया। अमली ज़िंदगी 1896 में मोहम्मद अली जिन्ना वतन वापस तशरीफ़ लाए और बम्बई, मौजूदा मुंबई से वकालत का आगाज़ किया। कुछ ही अरसे में आपका शुमार मुल्क के कामयाब तरीन वकला में होने लग गया। सोचें और बताएं, कायदे आज़म ने वकालत को ही बतौर पेशा क्यों इख्तियार किया? मज़ीद जानिए, कायदे आज़म हिंदुस्तान के महंगे तरीन वकील थे। आप फ़ी पेशी के हिसाब से मुआवजा लेते थे। अहम मालूमात। हिंदुस्तान में दो कौमी नज़रिया सबसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान ने पेश किया था। कायदे आज़म ने तहरीक पाकिस्तान का आगाज़ इसी दो कौमी नज़रिए से किया। कायदे आज़म का मशहूर कौल है, हिंदू गाय की पूजा करता है जबकि मुसलमान गाय के गले पर छुरी चलाता है, इसलिए इकट्ठे कभी नहीं रह सकते। सियासी ज़िंदगी। मोहम्मद अली जिन्ना ने जल्द ही सियासत में भी दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। इस वक्त हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों की हुक्मरानी थी। मुसलमान गुलामों की सी ज़िंदगी बसर कर रहे थे। हिंदू बज़ाहिर तो आज़ादी की बात करते लेकिन दर हकीकत वो अंग्रेज़ों के वफ़ादार थे। मोहम्मद अली जिन्ना ने इब्तदा में ही हिंदुओं की नुमाइंदा जमात कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए कोशिशें शुरू कर दी। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए मोहम्मद अली जिन्ना की हर कोशिश मुखलिसाना थी, मगर वो अपने मकसद में नाकाम रहे। जल्द ही इन्हें एहसास हो गया कि कांग्रेस सिर्फ हिंदुओं की नुमाइंदा जमात है और इन्हें मुसलमानों के हकूक़ की कोई परवाह नहीं। उन्होंने कांग्रेस को खैराबाद कहा और 1913 में मुस्लिम लीग में शामिल हो गए। तहरीक पाकिस्तान और कायदे आज़म। मुस्लिम लीग में शमूलियत के बाद कायदे आज़म ने दो कौमी नज़रिए का प्रचार शुरू कर दिया। उन्होंने अंग्रेज़ पर वाज़िया कर दिया कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं जो एक वतन में इकट्ठी नहीं रह सकती।
جب علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا تصور پیش کیا تو قائد اعظم نے اس کے لیے عملی جدوجہد شروع کر دی۔ 23 مارچ 1940 کو مسلم لیگ نے منٹو پارک لاہور میں ایک عظیم الشان جلسے کا اہتمام کیا۔ ہندوستان کے طول و عرض سے مسلمان اس جلسے میں شریک ہوئے۔ اس جلسے میں ایک قرارداد پاکستان کی گئی جسے قرارداد لاہور کا نام دیا گیا۔ اس قرارداد میں انگریز راج سے ہندوستان کی تقسیم اور قیام پاکستان کا مطالبہ کیا گیا۔ اہم معلومات: کانگریس نے قرارداد لاہور کا خوب تمسخر اڑایا اور اسے قرارداد پاکستان قرار دیا۔ قائد اعظم کو یہ نام بہت پسند آیا اور انہوں نے قرارداد لاہور کا نام بدل کر قرارداد پاکستان رکھ دیا۔ شروع میں ہندو اور انگریز دونوں اس قرارداد کا خوب مذاق اڑایا، مگر وقت کے ساتھ ساتھ آزادی کا مطالبہ زور پکڑتا گیا۔ دوسری جانب دوسری جنگ عظیم کے باعث انگریزوں کی حکومت بھی کمزور ہونے لگی۔ آخر کار انگریز سرکار نے ہندوستان کو 2 آزاد ملکوں ہندوستان اور پاکستان میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس طرح 14 اگست 1947 کی رات قیام پاکستان کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا۔ مزید جانیے مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا نام پاکستان چودھری رحمت علی نے تجویز کیا تھا۔ سرگرمی: اساتذہ یا والدین کی رہنمائی میں معلوم کریں کہ قائد اعظم کو مسلم لیگ میں شمولیت کے لیے کس نے قائل کیا۔ تحریک پاکستان کے دوران محمد علی جناح نے دن رات مسلمانوں کی آزادی کے لیے کام کیا۔ ان کی اس لازوال جدوجہد کو دیکھتے ہوئے مسلمانوں نے انہیں قائد اعظم کا لقب دیا۔ یہ نام تاریخ میں ایسا مقبول ہوا کہ آج ہر کوئی محمد علی جناح کو قائد اعظم کے نام سے ہی جانتا ہے۔ استحکام پاکستان اور قائد اعظم: قیام پاکستان کے فوری بعد قائد اعظم آزاد ملک پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بنے۔ انہوں نے مہاجرین کی آباد کاری کے لیے انتھک محنت کی، افواج پاکستان کو منظم کیا، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی بنیاد رکھی۔ صحت کی خرابی کے باعث وہ زیادہ دیر کام نہ کر سکے۔ آپ 11 ستمبر 1948 کو انتقال فرما گئے۔ آپ کی آخری آرام گاہ کراچی میں ہے۔ قیام پاکستان کے بعد آپ پاکستان کی زیادہ خدمت نہ کر سکے، لیکن ہمیں اس کی خدمت کے لیے ایک رہنما اصول بتا گئے۔ آپ کا فرمان ہے ایمان، اتحاد اور یقین محکم۔ آپ کے اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے ہم اس وطن عزیز کو ایک عظیم تر مملکت بنائیں گے انشاءاللہ۔ بات چیت: قائد اعظم کے طلباء کے لیے کہے گئے مختلف فرمودات انٹرنیٹ سے تلاش کریں اور اپنے ہم جماعت ساتھیوں سے ان فرمودات پر بات چیت کریں۔ اہم نکات: قائد اعظم محمد علی جناح 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ پیشے کے اعتبار سے آپ ایک کامیاب وکیل تھے۔ 23 مارچ 1940 کو آپ نے منٹو پارک موجودہ گریٹر اقبال پارک لاہور کے جلسے میں قرارداد لاہور منظور کروائی۔ قرارداد لاہور کو بعد میں قرارداد پاکستان کا نام دیا گیا۔ تحریک پاکستان کے نتیجے میں 14 اگست 1947 کو قیام پاکستان کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا۔ 11 ستمبر 1948 کو قائد اعظم انتقال فرما گئے۔ آپ کی آخری آرام گاہ کراچی میں ہے۔ جی تو پیارے بچوں، آپ نے دیکھا اور پڑھا کہ قائد اعظم نے پاکستان بنانے کے لیے کتنی انتھک کوششیں کی، حتیٰ کہ انہوں نے اپنی بیماری کا خیال تک بھی نہیں کیا اور ہمیں آزادی دلوانے کے لیے دن رات بس محنت اور محنت کی۔ جی ہاں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ قائد اعظم کے قول ایمان، اتحاد اور یقین محکم پر عمل کریں گے، اور اس امید کے ساتھ ملیں گے دوبارہ ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔